आना तेरा मुबारक तशरीफ लाने वाले खुशियां मना रहे हैं इस इलाके में रहने वाले मोहतरमुल मकाम काबिल एहतराम जनाब गिरी साहब, इनके हमरा महकमा सोशल वेलफेयर से आए हुए फारूक साहब, यहाँ के इलाका नील के मोज़िन, हमारी माएँ बहनें, मेरे हम पेशा सरपंच रहमतुल्लाह साहब, निसारा जी, लतीफ़ साहब, सबको मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम। बहरहाल मैं आज का दिन खुशकिस्मती का दिन समझता हूँ, क्योंकि इलाका बहुत पसमानदा है, बिछड़ा हुआ इलाका है, गरीब लोग इलाके में रहते हैं। लिहाजा हम सब सरपंचों ने महकमा को बार बार ये इल्तिजा की कि हमारे इलाके में एक महकमा सोशल वेलफेयर की जानिब से एक कैंप लगाया जाए, जिस कैंप से हमारे मुअज़्ज़िज़ बुजुर्ग अफराद जो लोग इस महकमे में जो इस चंद स्कीमों से जो फ़ायदा उठाना चाहते हैं, वो महकमों के दफ्तरों का चक्कर करने से जो है वो नहीं जा पाते हैं। लिहाजा आज हम तहे दिल से महकमे के शुक्रगुजार हैं जिन्होंने आज पूरा यहाँ एक कैंप लगाया हुआ है, और हमारे मुअज़्ज़िज़ लोग जो बुजुर्ग लोग हैं, चाहे वो हमारी बेवा औरतें हैं, बाकी जितने भी लोग हैं, हम सब इनका शुक्रिया अदा करते हैं जो यहाँ आए, और हमारे इन लोगों के जो मसाइल हैं इंशाल्लाह हमें पूरी उम्मीद है कि इनका जो मसला है आज की बार हल होगा। क्योंकि कहीं लोगों का कहना है कि गुज़िश्ता कई सालों से हमने दफ्तरों में दरखास्तें दी हुई हैं, फार्म जमा किए हैं, लेकिन कहीं लोगों का हम ये नहीं बताते हैं कि किसी का नहीं बना। बेशक कुछ लोग ऐसे हैं जो लोग जिनके फार्म गए हैं, लेकिन उनका अभी तक जो है केस सैंक्शन नहीं हुआ है, और हमें उम्मीद है कि जल्द अज जल्द इन फार्म को जो सैंक्शन करा के इन लोगों को जो इस स्कीम का फायदा दिया जाए। ज़्यादा कुछ न कहते हुए मैं यही अर्ज करूंगा, जनाब हमारे कुछ ऐसे लोग हैं जो यहाँ ज़्यादा मौजूद हैं, चल नहीं पाते हैं, जिसमें हमारे पास कुछ एक दो लड़के हैं। एक लड़का है नज़ीर अहमद साहब, ये है सर, क्योंकि ये परसों दफ्तर में भी वहाँ पहुँचे थे, पर्सनल गाड़ी ली थी उन्होंने, तो वहाँ हमने सोशल वेलफेयर अफसर साहब से भी बात की। उन्होंने कहा अभी हमारे पास फॉर्म यहाँ नहीं है, इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है आप इसको फॉर्म देंगे, ताकि दूसरा लड़का एक यहाँ पर सर है, ये मेडिकल कैंप का सर जो यहाँ आप मिलनी चाहिए, और उसके लिए क्या तारीखें होती है। बहरहाल जनाब आज यहाँ मौके पे हैं, ये आप सब लोगों को अपनी स्कीमों के बारे में जो भी आगाही है वो आप तक पहुँचाएंगे। तो इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त। आज यहाँ पे सोशल वेलफेयर ऑफिसर बनियाल हूँ, और मेरे साथ मेरा अमला भी है, वो फारूक साहब भी हैं जो जूनियर असिस्टेंट का ऑर्डरली का काम भी करते हैं, और इनको मैंने यहाँ पे आज साथ लाया है। तो मकसद इसका यही था कि मैं खुद पंचायत में ब्लॉक में आके, तो पूरा तो नहीं कवर हो पाएगा, काफ़ी पसमानदा दूर दराज इलाका है, लेकिन हमने सेंटर बाटू में रखा। लतीफ़ साहब हमारे शाना बशाना हैं, और बेचारे सुबह से हमारे साथ हैं 8 बजे से, और पैदल भी हम यहाँ से पहाड़ी से उतरे हैं। तो मकसद है, मुख्तसरन मैं आपको बता दूं, मकसद ये है कि जितने भी यहाँ पे लेफ़्ट ओवर हैं जो छूट गए हैं, या जिनकी कभी फॉर्मेलिटी पूरी हमारे पास नहीं पहुँची है, या किसी वजह से वो ऑनलाइन नहीं हो पाए, या किसी का कोई डॉक्यूमेंट कम था, वो ऑन स्पॉट हम आके वेरिफिकेशन करके उनसे वो फॉर्मेलिटीज़ लेके जल्द अज इनको आगे रवाना करें ऑनलाइन करवा के, ताकि इनके अकाउंट्स में पैसा आए। जो 3 स्कीमें हैं जैसे कि आपने बरवाया की स्कीमें हैं, ओल्ड एज पेंशन स्कीम है, विडो पेंशन स्कीम है, और इसे फिजिकली चैलेंज पर्सन PCP। इसमें फॉर्मेलिटीज़ की बात अगर करेंगे तो जो ओल्ड एज हैं उसमें 60 साल मर्द जो हजरात हैं उनकी उम्र होनी चाहिए कम से कम, और जो हमारी औरतें हैं, हमारी माएँ हैं, उनकी 55 साल कम से कम होनी चाहिए उम्र ओल्ड एज फॉर्म भरने के लिए। उसके अलावा जो अकाउंट नंबर है 16 डिजिट का, और आधार कार्ड और राशन कार्ड BPL ये लाजमी है, ये तो देना ही देना है। और एक भी चलेगी, आज तो एक भी फोटोग्राफ चलेगा, 2 की भी जरूरत नहीं है। सेल्फ अटेस्ट करे वो बंदा, कोई किसी अटेस्ट कराने की जरूरत नहीं है, किसी के पास जाने की। तस्दीक कर सकते हैं हमारे सरपंच साहिबान, क्योंकि इनकी पंचायत में ये तस्दीक करेंगे हाँ जी मेरी पंचायत का है, डिजर्विंग है, तो वो एक उसमें लवाजमात है। और अगर विडो की बात करें, यही आधार कार्ड, अकाउंट नंबर और राशन कार्ड है, और साथ में लाजमन जो है डेथ सर्टिफिकेट जो पुलिस स्टेशन कंसर्न से हमें मिलती है, या आपकी पुलिस पोस्ट से मिलती है, जो बेवा औरत सर्टिफिकेट जरूरी है, जिसे अभी पता चलेगा कि ये बेवा औरत है। तीसरा जो अहम मसला है, जैसे यहाँ पे कुछ मैं देख रहा हूँ नौजवान
معذور اشخاص ہیں، جیسے آنکھ نہیں ہے، کان نہیں ہے، ناک نہیں ہے، یا اللہ تعالیٰ ٹانگ نہیں ہے، معذور ہے دماغی طور، اللہ تعالیٰ نے ایک مخلوق وہ بھی بنائی ہے، اللہ تعالیٰ ہم پہ بھی رحم کرے، ان پہ بھی رحم کرے. بہرحال اللہ کی مخلوق ہے. ہاں ان کے لیے گورنمنٹ نے کیا رکھا ہے، ڈسیبلٹی سرٹیفکیٹ ان کو سبمٹ کرنا پڑتا ہے، اس میں زیادہ سے زیادہ ہم فارم لے سکتے ہیں. جو فارمیلٹیز آپ ہم تک پہنچائیں، ہم آگے جو متعلقہ افسران ہیں، بالا افسران ہیں، ان تک پہنچائیں گے آپ. اس وقت جو اصل مقصد ہے اس کیمپ کا وہ یہ ہے، اصل مقصد کی طرف آتا ہوں، اصل پوائنٹ کی طرف، کہ آج ان لوگوں کے لیے کیمپ ہے کہ جو ابھی ٹوٹلی کسی اسکیم سے، نہ وڈو سے، نہ اولڈ ایج سے، نہ پی سی پی سے لے کر، جن کو اس بارے میں کچھ پتہ ہی نہیں ہے، پہلی بار آ رہے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں کیا فارمیلٹیز دینی کیا. اب کچھ لوگ ہیں جنہوں نے آلریڈی فارم بھرے ہیں، کچھ لوگوں کو پینشن چل رہا ہے، جیسے ہمارے بزرگ صاحب ہیں، ان کو پینشن چل رہا ہے، مان لو ان کو 2 مہینے سے نہیں آئی، یہ الگ مسئلہ ہے. دیٹ مینس ہی از اے پینشنر. دس کیمپ از مینٹ اونلی فار دوز ہو آر فرسٹ کمرز، جو آج پہلی بار یہاں پہ آ رہے ہیں، جن کو پتہ ہی نہیں ہے. سرپنچ صاحب کو میں نے کہا ایک کام کرتے ہیں، ہم موقع پر جاتے ہیں، پنچایت میں کوئی سینٹر آپ بتا دیجیے، باٹو ہمیں لگا ٹھیک ہے، سرنگا والا بھی، زراڈی والا بھی، چاہے وہ لٹنی حال والا ہے، چاہے چدوس کا کہیں کا بھی ہے، چاہے پرندر کا ہے، چاہے وہ دروپٹا کا ہے، چاہے وہ ادھر گگرنا کا، وہ یا بوردر کا، وہ یہاں پہ آئے گا، بولے گا جناب ہمیں بتائیے ہمیں کیا کرنا ہے. پہلے اگر آپ دیکھ لیجئے یہ ایک فارمیٹ ہوتا تھا ہمارے پاس فارم کا، یہ پہلے اس میں کبھی کسی کو پرابلم، جناب یہ کس کے لیے ہے، یہ بیوہ کے لیے، یہ بڑھاپے کے لیے. اب اس بار بہت ہی اچھا ہے گورنمنٹ نے ایک اس میں آپ دیکھ لیجئے اولڈ ایج بھی ہے، وڈو بھی ہے، فزیکلی چیلنج بھی ہے، اور اگر اللہ نہ کرے یہ بھی اللہ کی ایک چوتھی ایک مطلوب ہے، یہ منائس وننسی مطلب ہجڑے جن کو ہم بولتے ہیں، مطلب جو بیچارے نہ مردوں میں آتے ہیں، ان کے لیے بھی گورنمنٹ نے اس بار کہا کہ اگر وہ بھی کوئی پنچایت میں ہے، وہ بھی بلاک میں، وہ بھی بھر سکتا ہے. ٹھیک ہے، صرف ٹک کرنا ہے اس کو کس اسکیم ہے. اور اگر آپ بار بار جناب اس میں فارمیلٹی کیا ہے، یہ کیا ہے وہ بھی لکھا ہے، اولڈ ایج کے لیے بھی، وڈو کے لیے بھی لکھا ہے، اور ڈسیبلڈ کے لیے پوچھنے کی بھی ضرورت نہیں. سیلف اٹیسٹ کرے گا بندہ، خود اپنا انگوٹھا یا دستخط کرے گا، وہ ایک فوٹو لگائے گا، بات ختم. نہ کسی پی ایم او صاحب سے اٹیسٹ کرانے کی، نہ کسی سے. زیادہ سے زیادہ جو ہیں، جو ہمارے پینچ صاحبان ہیں یا سرپنچ صاحب، وہ تصدیق کریں گے، وہ دے دیں گے ہمیں، ہاں جناب یہ ڈیزرو کرتا ہے، اس کا واگزار کیا جائے. باقی اگر کسی کو کوئی سوالات ہیں وہ پوچھ سکتا ہے. انشاءاللہ مدعا مقصد یہی ہے، عوام کی خدمت خلق، کیونکہ یہ ہے ہی سماجی بہبود و بلائی کا ہے، سماج کلیان. تو یہ تو ہے ہی اللہ تعالیٰ کے سامنے، ادھر چلو نہیں ہے، اللہ کے سامنے اس کی مجرائی ہے، اللہ گواہ ہے، اور یہ سرپنچ صاحب گواہ ہے. میں نے ہی ان کو بولا، میں نے کہا نہیں جناب میں جاؤں گا، میں آؤں گا. یہاں رفیق صاحب ہیں، رحمت اللہ صاحب ہیں، نثارہ جی ہیں، ان کو فون کیا، میں نے کہا اس کے بعد میں نے پوگل بھی جانا ہے، پرستان بھی جانا ہے. ابھی 2 دن پہلے منگت سے آ رہے ہیں. آپ اگر دیکھ لیجئے کہ حالت کیا ہوتی ہے. مگر ہم کہتے ہیں یہ قدم یم گژھن حجس کن، اگر یمس چیز بچس سن دعا لگ سہ کم، یمس بزرگ سن دعا لگ سہ کم. تو اتنی الفاظ کے ساتھ میں آپ سے الوداع ہوتا ہوں. السلام.